मुट्ठी गर्म किसी की नहीं हुई है. इज इट अ कमिटमेंट? ताखीर नहीं होगी चेयरमैन साहब. 65 अरब रुपया अब उनको पहुंच चुका है. मैं लतीफ़ अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, पहले आप ये वीडियो देखिए फिर इस पर डिटेल में बात करते हैं. आज मैं बयान करना चाहता हूँ. मियाँ मंशा साहब यहाँ पर तशरीफ़ फरमा, इनके भांजे आए हुए थे एक मीटिंग में. तो ये हमारे जो रिफ़ंड्स हैं उनको ऑर्डर्स दिए हुए, कोई 3 दिन गुजरे थे. तो मैंने कहा कि आपको रिफ़ंड मिल गया है. कहने का कि वज़ीर-ए-आज़म अभी मुझे फ़ोन नहीं आया. तो ये बैठे हुए थे चेयरमैन FBR, तो इन्होंने फरमाया कि हमने तो अपना रिफ़ंड बिल्कुल दे दिए हैं. तो मैंने कहा फिर मियाँ साहब अभी तक क्यों नहीं आया? तो उन्होंने कहा पता नहीं बस आ जाएगा. वो दबे लफ्ज़ों में बात कर रहे थे कि शायद अगर मुट्ठी गर्म किसी की नहीं हुई है क्या और मामला मुझे पता नहीं है, लेकिन अब 65 अरब रुपया अब उनको पहुंच चुका है. ये मेरा ख़्याल में इसको अब हमने रूटीन बनाना है. इसमें कभी ताख़ीर नहीं होगी चेयरमैन साहब. और मेरी आपसे भी आपकी खिदमत में गुजारिश जनाब वज़ीर ख़जाना साहब कि इसमें अब कोई ताख़ीर नहीं होगी. ये कोई बहाना नहीं होगा. रिफ़ंड्स टाइम पर मिलेंगे और उसमें आप फाइनेंस मिनिस्टर साहब को ये नहीं कहेंगे जनाब हम आपको ये दे रहे हैं, अभी आप अपने ये इसको दिखा लें. दिस विल नॉट हैपन नाउ. इज इट अ कमिटमेंट? ऊंची बात करें ना, उधर उधर मुँह करके बात करें मेहरबानी करके. पर तालियां बजा देंगे. इन्होंने कहा कि कमिटमेंट ना हो कि अगर अल्लाह ताला मुझे रोज़े क़यामत पूछेगा कि तुमने दुनिया में क्या किया, तो मैं ये कहूँगा कि 16 माह के मुश्किल तरीन हालात के बावजूद हमने पाकिस्तान को दिवालिया होने से बचा लिया. और यही वजह है कि जब इंटर्म गवर्नमेंट आई तो वो हमारा स्टैंड बाय एग्रीमेंट हो चुका था और इंटर्म गवर्नमेंट में भी एक निस्बतन एक स्टेबिलिटी रही. और अब इंशाअल्लाह हम इसकी तरफ आगे बढ़ेंगे. ये ताली बजाने का मौका नहीं है. ये मैं समझता हूँ कि अपने गरेबानों में झांकने का मौका है. इट्स अ टाइम फॉर आवर इंटरनल इंट्रोस्पेक्शन, सेल्फ इंट्रोस्पेक्शन. बिलीव मी कि वो कौमें आज हमसे कहाँ आगे चली गईं जिनको उन्होंने ना कभी खशकोल उठाया था ना कभी तोड़ा था. और हमें आज भी हमें कर्ज़ों की जो एक अंबार लगा हुआ है, पहाड़ है कर्ज़ों का, उसको कर्ज़े उतार रहे हैं. कर्ज़े लेके हम तनख्वाहें दे रहे हैं, कर्ज़े लेके डेवलपमेंट कर रहे हैं. आज तो अल्हम्दुलिल्लाह रोज़े के दिन लिहाजा कर्ज़े की चाय आपको पेश नहीं की जा रही, इसलिए कि हम सब रोज़े के आपने रोज़े रखे हैं और अल्लाह ताला की खुशनुदी हासिल कर रहे हैं. तो कहने का मतलब ये है कि ये कर्ज़ों की ज़िंदगी कब तक गुजारेंगे हम, कब तक? तो अगर हमने कर्ज़ों से छुटकारा हासिल करना है और अगर हमने एक इज़्ज़त की ज़िंदगी बसर करनी है और हज़रत कायद आज़म के अफ़कार, अल्लामा इकबाल के जो सोच और अफ़कार, उसके ऊपर हमने अमल पैरा होना है जिसकी बदौलत पाकिस्तान मार्ज़ वजूद में आया था. तो फिर एक ही रास्ता है कि हम यकजां दो कालिब यकसुई के साथ इकट्ठे हो जाएं और दिन रात मेहनत करें. कॉम्प्लिकेटेड इश्यूज़ हैं वो फेडरल लेवल पर भी और इंटर प्रोविंशियल लेवल पर भी, उनको हमने रिजॉल्व करना है. आप हमें मशवरे देंगे, मैं मीटिंग्स बराबर कर रहा हूँ इंशाअल्लाह. और उसके नतीजे में हम अल्लाह ताला के फजल करम से अपनी पॉलिसीज़ तेज़ी से उनके ऊपर इम्प्लीमेंट करेंगे. दिन रात जब से मैंने ये हल्फ उठाया, आज 25 दिन से ज़्यादा हो गए हैं, मुझे और कोई काम नहीं माशवा इस तरह कि हमने मईशत को किस तरह ठीक करना है, कर्ज़ों से किस तरह निजात हासिल करनी है. IMF से हमारा स्टैंड बाय एग्रीमेंट, उसके सेकंड और लास्ट रिव्यू ख़त्म हो गया. उसके नतीजे में जो स्टाफ लेवल एग्रीमेंट भी हो गया और उम्मीद की जानी चाहिए कि अगले महीने जो आखिरी किस्त वो आ जाएगी. और फिर एक और IMF प्रोग्राम हमें करना है, इसके बगैर गुजारा नहीं. देखिए कि रोम वॉज नॉट बिल्ट ओवरनाइट. उसके लिए एक रास्ता, एक रूट है, वो इख्तियार करना है. और साथ ये बात वाज़ेह रहनी चाहिए कि IMF के प्रोग्राम के साथ हमें ग्रोथ भी करनी है, हमें लोगों को जॉब अपॉर्चुनिटीज़ देनी है, हमें इस मुल्क के अंदर महंगाई का उसको तदारक करना है. तो IMF प्रोग्राम अगर है तो किसने रोका है कि ज़राअत को आप दुगना कर दें? किसने नहीं रोका. IMF का अगर प्रोग्राम है तो किसने रोका है कि IT की एक्सपोर्ट्स आप अपना दिन रात कोशिश करके बढ़ाएं.
IMF کا اگر پروگرام ہے تو کس نے روکا ہے کہ باقی جو نان ٹریڈیشنل اور ٹریڈیشنل آپ کی ایکسپورٹس ہیں ان کو آپ آگے نہ بڑھائیں؟ یہ دونوں چیزیں اکٹھی ہو سکتی ہیں. ضرور IMF کے پروگرام میں آپ کی کچھ لمیٹیشن ہوتی ہیں، لیکن آپ کی جو چیز آپ کے اختیار میں ہے اس کو آگے بڑھانے کے لیے ہم IMF کا بہانہ نہیں بنا سکتے. IMF کا جو پروگرام ہے وہ ایک اسٹیبلٹی کے لیے میکرو لیول پر، لیکن جب تک کہ ہم گروتھ کو آگے نہیں لے کے جائیں گے، جاب اپرچونیٹیز کریٹ نہیں کریں گے، میں سمجھتا ہوں کہ ہماری اس حکومت کا ہمارا جو ذمہ داری ہے، رسپانسبلٹی، وہ یہی ہے کہ میکرو لیول پر ہم اسٹیبلٹی لے کے آئیں اور گروتھ کی طرف ہم آہستہ آہستہ بڑھیں، اور جو مہنگائی اور دوسرے جو معاملات ہیں ان کے اوپر گہری نظر رکھیں. ناظرین کرام، آپ نے ویڈیو دیکھی، وزیر اعظم شہباز شریف صاحب تقریب سے خطاب کر رہے تھے. اب میں تھوڑی بات کر لیتا ہوں ملک کی موجودہ سیاسی صورتحال پر. ایک تو ایچسن کالج کے جو پرنسپل تھے انہوں نے بالآخر جو ہے اس ملک کو خیر آباد کہہ کر واپس لوٹ گئے ہیں. ناظرین کرام، ایچسن کالج کے پرنسپل جو ہیں ان کے جو اختلاف سامنے آئے، آپ نے دیکھا کہ گورنر پنجاب جناب بلیغ الرحمان کے ساتھ معاملہ جو پیش آیا، اس کے بعد جو کنٹروورسی بنی وہ سب آپ جانتے ہیں. اس کے بعد ہوا یہ کہ PMLN کی ساری قیادت نے منانے کی بہت کوشش کی، لیکن ایچسن کالج کے پرنسپل نے نہیں مانا اور وہ پاکستان کو چھوڑ کر چلے گئے. اب انہوں نے خیر آباد کہہ دیا ہے، نہ صرف پاکستان کو بلکہ ایچسن کالج کو بھی. اور دوسری جانب جو سب سے اہم خبر ہے، اڈیالہ جیل میں عمران خان سے ملاقات ہوئی، بیرسٹر سیف اللہ نیازی کی ملاقات ہوئی. اب یہ ملاقات کیوں اہم ہے؟ یہ اس وجہ سے اہم ہے کہ آپ کو یاد ہوگا جب 9 مئی ہوا تو اس کے بعد تقریباً 10 سے 12 دنوں کے بعد، تقریباً 24-25 مئی کے دوران، مجھے ابھی ایگزیکٹ ڈیٹ یاد نہیں ہے، اس دوران انہوں نے آ کے پریس کانفرنس کی اور کہا کہ میں پاکستان تحریک انصاف کو چھوڑنے کا اعلان کرتا ہوں اور پاکستان تحریک انصاف سے میرا کوئی تعلق نہیں ہے. لیکن یہ حالیہ خبر ہے، اس میں عمران خان سے ملنے کے لیے 5 بندوں کے نام دیے گئے تھے جو KPK کے اندر وزیر خزانہ کے آگے مشیر ہیں، ان کا نام شامل تھا، لیکن وہ نہیں گئے ملنے. ان کی جگہ بیرسٹر سیف اللہ نیازی کا نام ڈال دیا گیا. جب وہ عمران خان کے سامنے پہنچے تو عمران خان ان کو دیکھ کر حیران ہو گئے اور کہا کہ آپ یہاں کیسے؟ آپ نے تو ہمیں چھوڑ نہیں دیا تھا. اس کے علاوہ کوئی لفٹ نہیں کرائی گئی عمران خان کی طرف سے. پاکستان تحریک انصاف کے جو کارکنان ہیں وہ سوشل میڈیا پر اس وقت تنقید کا نشانہ بنا رہے ہیں کہ ایک ایسا شخص جو پارٹی کو مشکل وقت میں چھوڑ کے چلا گیا تھا، اس کو ملنے کی یا جیل میں بلانے کی کیا ضرورت تھی. تو وہ ساری حقیقت میں نے آپ کے سامنے رکھ دی. ناظرین کرام، جماعت اسلامی کا بھی الیکشن ہوا، انٹرا پارٹی الیکشن جسے کہہ سکتے ہیں آپ، ہوا، اور اس میں امیر جماعت اسلامی پہلے سراج الحق تھے اور اب کراچی سے منتخب ہو گئے امیر جماعت اسلامی. نام ان کا حافظ نعیم الرحمان صاحب، اب کراچی میں سے جن کا تعلق ہے وہ امیر جماعت اسلامی منتخب ہو چکے ہیں. ناظرین کرام، یہ تھی آج کی ہماری ویڈیو. چینل پر جو نے چینل کو سبسکرائب کرنے کے لیے، ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ.